बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अल्ताफ़ हसन साहब का एक बयान आया अभी, और उस पे हुकूमत वक्त से उन्होंने और जितने भी हमारे ब्यूरोक्रेट्स हैं और बड़े बड़े सियासतदान हैं सबसे कहा है कि इस वक्त कंडीशन ऐसी है कि आपको चाहिए था कि आप इस्लामिक एक वाहिद इस्लामिक एटॉमिक पावर हैं, तो आप ज़रा सीना तान के खड़े होते और जो अमेरिका और इसराइल है इसके ख़िलाफ़ आप बयान देते और डट के खड़े होते ईरान का साथ देने के लिए। तो हो सकता था कि आपकी वजह से जो है वो बाकी जो मुस्लिम ममालिक हैं उनमें भी हिम्मत पैदा होती और वो भी खड़े होते। तो अरबों की खरबों की जायदादें बनी हुई हैं, उसको जो है वो सेल आउट किया जाए। अमूमन अवाम यही बात करती है, हम लोग बचपन से ही बात कहते और सुनते आ रहे हैं कि जो दो बड़ी जमातें हैं इन लोगों के हर बंदे के पास अरबों खरबों की जायदादें हैं, और उन जायदाद को सेल आउट करके जो है वो आईएमएफ का कर्जा उतारें और मुल्क को अपने पैरों पे खड़ा करें। ये बात जो है ये हकीकत है, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये बात जो है वो इसमें ना तो कोई गद्दारी का अंसर शामिल है, ना ही कोई फितना और फसाद का अंसर शामिल है। तमाम पाकिस्तानी यही चाहते हैं कि हम लोगों को अपने पैरों पे खड़ा होने की जो है वो एक कुछ मौक़े फ़राहम किए जाएं, और जितने भी पाकिस्तानी हैं उनको ये बिजली बम, ठीक है, पेट्रोल बम, गैस बम, पानी बम, महंगाई का बम, ये सब जो है ना इनसे निजात दिलानी चाहिए फ़ौरन। लेकिन चाहे जब से मैंने होश संभाला है, बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत देखी, मैंने देखी क्या कहते हैं नवाज शरीफ की हुकूमत देखी, मतलब यही दोनों की हुकूमतें देख रहा हूँ मैं। मैंने कोई तीसरा बंदा नहीं देखा। हाँ, परवेज़ मुशर्रफ साहब की मैंने हुकूमत देखी थी, लेकिन उसमें जो है वो आपको पता है कि पाकिस्तान कर्ज़ों से पाक हो चुका था और उल्टा हम कर्ज़े दे रहे थे लोगों को। लेकिन अभी जो मामलात हैं, महंगाई उरूज पे, महंगाई ने जीना हराम करके रखा हुआ है। अभी आईएमएफ ने जो है बिजली के रेट बढ़ाने पे मजीद जोर दिया है, जिस पे यकीन दहानी कराई गई है। अब मसला पता है क्या, देखेंगे कि जब कभी भी आप आईएमएफ से लोन लेते हैं तो आईएमएफ करता क्या है कि अपनी शर्तें लगाते कि इस शर्त पे हमें 3 महीने, 4 महीने, 3 साल, 4 साल के अंदर जो वो लोन वापस चाहिए, और उनकी कुछ क्या कहते हैं इंटरेस्ट रेट होता है जिसे सूद कहा जाता है। तो सूद तो ज़ाहिर है कि अल्लाह से खुली हुई जंग है, ठीक है। तो इसीलिए जो हमारा इस्लामिक मुल्क होने के बावजूद हमारे ऊपर आई हुई मनूसियत है कि बरकत नहीं है पैसे में। कोई बंदा ऐसा नहीं है कि जो खुशहाल नज़र आ रहा हो, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, या अमीर से भी अमीर तरीन हो। कोई शख्स यहाँ पर खुश नहीं है। वजूहत यही है कि सूद की लानत हमारे ऊपर जो है वो छपी हुई है। इस वक्त बहुत कड़ा इम्तिहान है हुकूमत का। आई डोंट नो, हुकूमत ने आईएमएफ से लोन जो लिया है, अब 2100 अरब रुपए हैं, 21 अरब रुपए खाली। ये क्यों लिया है, इसके पीछे क्या वजूहत हैं? बचाव के लिए, आगे आने वाले मुश्किलात के लिए, या अमेरिका को काबू करने के लिए कि जब, जैसे मैंने कहा था कि अब अपनी शराइत पर जो है वो लोन वापस किया जाएगा, वो हालात होने वाले हैं, मे भी ऐसा हो, ठीक है। लेकिन लोग सारे परेशान बैठे हुए हैं कि आवाम का पुरसान हाल नहीं है। एक साहब ने तो आज पंजाब के किसी शहर का वाक़या था, बेचारे ने, गरीब आदमी था, मोटरसाइकिल पे जा रहा था, पुलिस ने 2000 रुपए का उसको चालान कर दिया, जिस पे वो पीट पीट के रोने भी लगा, और गुस्से में आके उसने अपनी मोटरसाइकिल को जलाया, उसके ऊपर पत्थर मारे उसने। लोग खड़े वीडियो बनाते रहे, पुलिस खड़ी वीडियो बनाती रही, लेकिन ये सब जुल्म ज़्यादती यहाँ पर हो रही हैं। तो आप बताइए, क्या हमें किसी दुश्मन की ज़रूरत है
جب ہماری جڑوں کے اندر بیٹھے ہوئے دشمن عوام کا سکھ چین برباد کرنے کے لیے ایک بندہ نکلتا ہے گھر سے باہر، نوکری کرتا ہے، پیسہ کمانے کے لیے نکلتا ہے، اپنی اپنے گھر والوں کی کفالت کے لیے نکلتا ہے، بجلی کے بل، گیس کے بل، پانی کا خرچہ، کھانے پینے کا خرچہ، موٹر سائیکل خراب ہو جائے اس کا خرچہ، پیٹرول چاہیے اس کا خرچہ، ٹھیک ہے نا، یہ سارے مسائل ہیں۔ اور اس کے اوپر کسی کوئی بندہ جو ہے وہ مطلب جیسے ہمارے آپ کو پتہ ہے کہ فارمی جو انڈے کہلاتے ہیں، کیا نام ہوتا ہے ان کا یار، جو ٹریفک پولیس ہوتی ہے، سوری، وہ 2,000 روپے کا چالان گڑ دے اگلے کو، تو بندہ کیا کرے گا؟ ابھی احتجاج ہوں گے، سب کچھ ہوگا، احتجاج حکومت کو اس وقت چاہیے تھا کہ دیکھیں ملک نہیں ڈیفالٹ ہو سکتا، اگر ہو بھی گیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ایران نے پابندیوں کے باوجود جو ہے اپنی قوم کو ریلیف دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ہم نے آئی ایم ایف کی وجہ سے جو ہے وہ کبھی ملک کو ڈیولپ کرنے کی سوچی ہی نہیں۔ آپ ایک بات بتائیے، پچھلی دفعہ بھی آئی ایم ایف سے لون آیا ہے، سندھ کو 3500 ارب روپے ملے، اور فلانے کو 1500 ارب ملے، کسی کو 2100 ارب روپے ملے۔ تو ایک بات بتائیں، سندھ کے اندر تو کہیں نہیں لگ رہا، کراچی کے حالات دیکھ لیجیے، ابھی پرسوں کی بارش نے کل ہی کھول دی سب کی گاڑیاں جو ہے وہ سڑک کے اندر، فیملی سمیت، موٹر سائیکل سمیت بندہ، ٹھیک ہے، اس طریقے سے سارے معاملات ہو رہے ہیں، مکانات گر رہے ہیں، اور سندھ حکومت سے اگر بات کی جاتی ہے تو وہ چرب زبانی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اور کیا کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتی ہے، جس میں وہ کامیاب تو نہیں ہوتے، لیکن لوگوں کو الٹا سوال کرنے والوں کو ذلیل کر دیتے ہیں، ہمارے مرتضی وہاب صاحب، ٹھیک ہے، ایسا جو میئر ہے نا، اللہ کرے کہیں نہ آئے، ایسا میئر اللہ کرے کہیں نہ آئے۔ تو اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے الطاف حسین صاحب نے بھی آواز اٹھائی ہے، اور پھر ایران کے لیے اور اسلام کے لیے انہوں نے کہا کہ اٹھ کے کھڑا ہونا چاہیے تھا جس طریقے سے۔ تو یہاں پر پھر میں وہی بات کروں گا، دیکھیں اس وقت کنڈیشن ایسی کہ پاکستان اگر اٹھ کے کھڑا بھی ہوگا نا تو وقت سے پہلے جنگ سٹارٹ ہو جاتی، انڈیا کی اور پاکستان کی، اور انڈیا، پاکستان اور افغانستان، یہ تینوں ممالک کی، یعنی انڈیا اور افغانستان پاکستان پہ حملہ آور ہو جاتے۔ کیوں؟ کیونکہ اسرائیل سے انڈیا اور افغانستان ڈکٹیٹ ہوتا ہے، اور اسرائیل کی وجہ سے انڈیا پاکستان پہ حملہ کرتا ہے بے وقت، بے موقع، اور افغانستان بھی۔ اور پاکستان میں اس وقت حالات اس طرح کے نہیں ہیں کہ فی الحال ہم جو ہے وہ مطلب جنگ تو لڑ سکتے ہیں، لیکن عوام جو ہے اتنا ابھی ریڈی نہیں ہے، عوام پہلے کی طرح نہیں ہے، پچھلے سال کی طرح مجھے لگتا ہے۔ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں۔ اب میں یہاں پر بتاؤں کہ حکومت وقت اس وقت کیا کر رہی ہے۔ ہم ہر طرح سے ایران کا ساتھ دے رہے ہیں، آج ہم نے دبئی کو اس کے 2 ارب ڈالر منہ پہ مارنے کا اعلان کیا ہے، پھر سعودیہ کو 2 ارب ڈالر اس کے منہ پہ مارنے کا اعلان کیا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ لوگ فورس کر رہے تھے کہ آپ کھڑے ہوں ایران کے خلاف اور ایران پہ حملہ کریں اور امریکہ کو اپنی بیسز دیں، اور پاکستان نے کہا نو، یہ نہیں ہو سکتا۔ ایران نے 65 اور 70 کی جنگ میں ہمارا ساتھ دیا تھا، اور ہم اس کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، اور پوری دنیا جانتی ہے ایران حق پر ہے۔ ابھی تو کویت کے قاری ہیں بڑے مشہور، انہوں نے بھی بکواس کی ہے کہ امریکہ جو ہے وہ ایران پہ جہنم کے دروازے کھول لے گا، ہاں جہنم کے دروازے کھولے گا، اور تمہارے جیسوں کو اور اپنے جیسوں کو لے کے گھسے گا اس میں، اور ایران ہی اس جہنم کے اوپر پھر دروازے بند کر دے گا اس جہنم کے۔ اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔